खुदावंद मुतआल ने फातिमा ज़हरा को उम्मत के सामने रखा है कि किस तरह से एक खातून उस माशरे में रहने वाली, एक सादा ज़ीज़ जिंदगी गुजारने वाली अपनी तमाम तर जिम्मेदारियों का एहसास करती है और इस तरह से अंजाम देती है कि इताअत और बंदगी के उस मकाम पे चली जाती है जहाँ तमाम आलम इस्लाम के हर तबके के लिए, ख्वाह वो मर्द हो या औरत हो, ख्वाह वो जवान हो या बच्चे हो, ख्वाह वो आलिम दीन हो या तालिब इल्म हो, ख्वाह वो मुजाहिदीन हो या मुदाफ़ईन हो, हत्ता रहबरान उम्मत और मासूमीन के लिए भी उसवा करार पाती है। जनाब फातिमा ज़हरा हमारी जाने कुर्बान हो बीवी पर, लेकिन हमारा ताल्लुक ज़हरा के साथ कैसा होना चाहिए? क्योंकि जब तक हम सीरत फातिमी को अपनी जिंदगियों में शामिल नहीं करेंगे, तब तक हम आज के ज़मानों के फितने और फसाद का ना मुकाबला कर सकते हैं, ना हम उसे समझ सकते हैं। आज हुकूक ख़वातीन के नाम पर जिस फेमिनिज्म का चर्चा है, जिसने आज मशरकी खातून को भी, मुसलमान खातून को भी अपनी लपेट में ले लिया है, अजीज़ान मोहतरम, ये दरअसल में एक बुत है। बुत खुदा के मुकाबिल आने वाली हर शे को कहते हैं, ख्वाह वो बुत पत्थर के हो या अफकार के हो। कैपिटलिज्म, कम्युनिज्म, फेमिनिज्म, सोशलिज्म, ये जितने भी इज़म्स हैं जिनके आखिर में ISM आ रहा है, ये तमाम के तमाम तौहीद के इनकारी हैं और तागूत हैं। ये तमाम निज़ाम इलाही के भी मुनकिर हैं और वजूद खालिक के भी मुनकिर हैं। ये डिवाइन गाइडेंस को पुराने गुजरने वाले लोगों की सोच करार देते हैं, लिहाजा आज उसकी ज़रूरत महसूस नहीं करते। जब भी आप इनका नारा सुनेंगे, हमेशा एक लफ्ज़ तकरार होता है, राइट, हुकूक, लेकिन वो एक लफ्ज़ जो आपको इनकी तहरीक में कहीं भी नजर नहीं आएगा, वो है जिम्मेदारी, रिस्पॉन्सिबिलिटी। कभी मसूलियत की बात नहीं करेंगे, कभी जिम्मेदारी की बात नहीं करेंगे, और दरअसल में जिन हुकूक की बात भी कर रहे होते हैं, ये हुकूक वो हैं कि जो कैपिटलिज्म को फायदा पहुंचा रहे होते हैं या जो जिस्म और शहवत से मुंसलिक होते हैं। दीनी इस्तिलाह में इन तमाम को हुकूक कहना भी मुनासिब नहीं है, बल्कि ये बेराहरवी है। 19वीं सदी में जब इस तहरीक का आगाज हुआ, तो ये आगाज मगरिब की अपर क्लास ख़वातीन ने किया था। जब उनको इस सरमायादाराना निज़ाम ने इस बात बावर कराई, ये बात कि मर्द जो घर से निकल कर काम कर रही है, दरअसल में यही काम इस माशरे में हैसियत रखता है, और औरत जो काम अपने घर में अंजाम दे रही है, ये बेवकत है और उसकी सलाहियतों का ज़िया है। बस जब औरत को ये बात बावर कराई गई, तो उन्होंने हुकूक का, मसावी हुकूक का नारा लगाया, इक्वल राइट्स का नारा लगाया, और एक तरफ ये तकाजा किया कि मर्दों और ख़वातीन के हुकूक बराबर होने चाहिए और ख़वातीन पे होने वाला तशद्दुद ख़त्म होना चाहिए। लेकिन सितम ज़रीफ़ी ये है कि एक तरफ तो ख़वातीन पर होने वाले तशद्दुद के ख़िलाफ़ बात की जाती थी, और दूसरी तरफ, क्योंकि ये अपर क्लास प्रिविलेज ख़वातीन थी, इनके मातहत एक कसीर तादाद ग़ुलामों की और कनीज़ों की होती थी। एक तरफ नारा लगाती है कि ख़वातीन पे तशद्दुद बंद किया जाए, और दूसरी तरफ जो इनके मातहत ग़ुलाम हैं, उनके साथ इनका रवैया वहशियाना होता था। ये है फेमिनिज्म का मुनाफिक चेहरा, यानी जहां अपना मफाद हो वहां पे आवाज़ बुलंद की जाए, वरना बाकी तमाम मैदानों में खामोश रहा जाए। इसके मुकाबले में दीन इस्लाम ने एक बेहतरीन रूप पेश किया है, और वो रूप फातिमी के तौर पे सामने आया है। फातिमी रूप के सामने, हमारी फातिमी रूप की सूरत में हमारे सामने आया है, कि जिसमें अवाइल से ही गुलामों को इंसानों वाले तमाम हुकूक अता किए गए, यहाँ तक कि जनाब फातिमा ज़हरा ने अपने घर का माहौल ऐसा बनाया था कि जहाँ पे उनकी औलादें उनकी कनीज़ों को माँ कहकर पुकारा करती थी। अब हमारे सामने ये दोनों चेहरे मौजूद हैं, ये दोनों रास्ते मौजूद हैं, इंतखाब हमने खुद करना है। आया हम उस निज़ाम को मुंतखब करते हैं कि जो खालिक का बनाया गया है, वो निज़ाम कि जो मखलूक की तमाम तर ज़रूरियात को पूरा करता है, जिसमें आला इक़दार नजर आते हैं, या फिर वो निज़ाम कि जो इंसान की नाक़िस अक़ल ने खुद तरतीब दिया है, जिसमें
خاندانی نظام کو تباہ کرنا ہے۔ یہ کہتے ہیں کہ کسی مرد کا کسی عورت پہ کوئی حق نہ ہو، نہ کوئی ولی ہو، نہ کوئی سرپرست ہو۔ عورت خود سالار ہو اور اپنے تمام معاملات خود طے کرے، نہ اس کا اپنے شوہر کی نسبت، نہ اس اپنی اولاد کی نسبت، اور نہ اپنے والد کی نسبت، کسی بھی طور پہ نہ کوئی ذمہ داری ہو اور نہ کوئی پابندی ہو۔ بس یہ اس آزادی کی بات کرتے ہیں، جبکہ سیرت فاطمہ الزہرا نے ایک ایسا مثالی خاندانی نظام رول ماڈل بنا کے سامنے رکھا، جہاں جناب فاطمہ الزہرا نے نہ صرف اپنی گھریلو ذمہ داریوں کو بلکہ اپنی تمام معاشرتی ذمہ داریوں کو بھی سمجھتے ہوئے اس طرح احسن طریقے سے اپنی نسوانی وقار کو برقرار رکھتے ہوئے انجام دیا کہ آج یہ خاندان کی عظمت کے معترف ہمیں مشرکین بھی نظر آتے ہیں۔ آج اس تمام تر یلغار اور اس تمام فساد کا جو حملہ ہے وہ مسلمان عورت پہ دو چیزوں کا ہے۔ بس دو چیزیں مسلمان عورت سے دور کر دی جائیں، یہ خود بخود تباہی کے دہانے پر پہنچ جائیں گی۔ ایک حجاب اور دوسرا قرآن۔ حجاب عزیزان محترم کپڑے کے ایک ٹکڑے کا نام نہیں ہے، بلکہ حجاب زندگی گزارنے کے طریقے کا نام ہے۔ ایسی زندگی کہ جس کا عنوان اطاعت خدا بندی ہو، ایسی زندگی کہ جو تقوی، حیا اور عفت سے مزین ہو، ایسی زندگی کہ جہاں جلوتوں سے زیادہ خلوتیں پاکیزہ ہوں عورت کی۔ اور دوسرا قرآن کہ جو ضابطۂ حیات ہے اور عشق فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا ہے۔ بارگاہ خدا بندی میں دعا کی تھی کہ جب تک میں زندہ رہوں مجھے تلاوت قرآن نصیب ہوتی رہے۔ ہمارا عشق جناب سیدہ ہے، لیکن سیدہ کا عشق قرآن ہے۔ بس ہمارا رابطہ قرآن سے کمزور نہیں ہونا چاہیے۔ جہاں ہمارا رابطہ کمزور ہوا وہیں پہ دشمن کا حملہ تیز تر ہو جاتا ہے۔ جب تک قرآن ہماری زندگیوں کا حصہ نہیں ہوگا ہم ان فسادات کو سمجھ نہیں سکتے، اور جچتا ہی نہیں ہے کہ ایک پیروان فاطمہ الزہرا کا رابطہ قرآن کے ساتھ کمزور ہو جائے۔ قرآن نے اصول بیان کیا ہے نا سورہ نور میں، الخبیثات للخبیثین والخبیثون للخبیثات والطیبات للطیبین والطیبون للطیبات۔ یہ خبیث چیزیں خبیث لوگوں کے لیے ہیں، لیکن پاکیزہ چیزیں پاکیزہ لوگوں کے لیے ہیں۔ بس سیرت فاطمہ الزہرا سے زیادہ پاکیزہ شے کیا ہوگی؟ لیکن یہ سیرت وہاں نظر آئے گی جہاں پہ کردار اور سوچ کی پاکیزگی ہوگی۔ جب تک یہ پاکیزگی نہیں آئے گی نہ ہم اپنی ذمہ داری سمجھ سکتے ہیں، نہ اپنے مقصد خلقت تک قریب ہو سکتے ہیں۔ تو بس اب ہمیں کیا کرنا ہے عزیزان محترم؟ اس یلغار کے مقابلے میں ہم نے مقابلہ کرنا ہے۔ کیسے مقابلہ کرنا ہے؟ ہم نے ایک مضبوط فاطمی روپ دنیا کے سامنے رکھنا ہے۔ اسلام نے کہیں منع نہیں کیا عورت کو کسی شعبے میں جانے سے۔ ہم ہر شعبے میں جا سکتے ہیں، ہم ہر فیلڈ میں کام کر سکتے ہیں، لیکن ہماری طرز فاطمی ہونی چاہیے، ہمارا انداز فاطمی ہونا چاہیے، ہمارا حلیہ فاطمی ہونا چاہیے، ہماری گفتار فاطمی ہونی چاہیے، اور ہماری نگاہیں ہمیشہ ہمیشہ حدود الہی پر رہنی چاہیے۔ کام ہم جو کچھ بھی کریں ہماری نگاہیں اپنے مقصد خلقت پہ ہونی چاہیے۔ تعلیم ہم جو بھی حاصل کریں اس تعلیم کا مقصد ہمیں خدا سے قریب کرنا ہو۔ اگر یہ تعلیم ہمیں خدا سے قریب نہیں کر رہی تو یہ تعلیم ہمیں تباہ کر رہی ہے۔ اور علامہ اقبال نے اس پوری گفتگو کو چند اشعار میں بڑی خوبصورتی سے سمیٹا ہے، آپ کی سماعتوں کی نظر کرتے ہیں۔ تہذیب فرنگی ہے اگر مرگ امومت، تہذیب فرنگی ہے اگر مرگ امومت، ہے حضرت انسان کے لیے اس کا ثمر موت۔ جس علم کی تاثیر سے زن ہوتی ہے نازن، جس علم کی تاثیر سے زن ہوتی ہے نازن، کہتے ہیں اسی علم کو ارباب نظر موت۔ بیگانہ رہے دی سے اگر مدرسہ زن، بیگانہ رہے دی سے اگر مدرسہ زن، ہے عشق و محبت کے لیے علم و ہنر موت، ہے عشق و محبت کے لیے علم و ہنر